السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم انشاءاللہ عز و جل سورۃ المعارج پڑھیں گے۔ اس کے 2 رکوع ہیں اور اس کی 44 آیات ہیں۔ سورۃ المعارج مکیہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سأل سائل بعذاب واقع۔ اب سألہ ہے، سین کے بعد حمزہ ہے، اس کو جلدی میں سالہ پڑھ جاتے ہیں تو آگے بعذاب واقع، قاف کے بعد عین ہے تو اس کو جلدی میں واقع پڑھ جاتے ہیں، تو اس پر ہم نے توجہ کرنی ہے، پھر غور کریں۔ سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه۔ اس کو جلدی میں وروح پڑھ جاتے ہیں، جبکہ یہ وروح ہے، تو اس پر بھی ہمیں توجہ کرنی چاہیے، ہا پہ حو پڑھنا چاہیے۔ پھر اس پر توجہ کریں، دیکھیں۔ تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جمیلا۔ اس کو بھی جلدی میں فاصبر صبرا پڑھ جاتے ہیں، جبکہ صاد ہے۔ پھر اس کو دیکھیں، فاصبر صبرا جمیلا انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا یوم تکون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه۔ اس کو صاحبته پڑھ جاتے ہیں، تو اس پر بھی توجہ کرنی چاہیے۔ صاحبتی حا ہے، پہلے صا ہے، پھر صاد کے بعد الف کے بعد آگے حا ہے۔ پھر دیکھیں، وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى۔ اس پر بھی توجہ کریں، جلدی میں اس کو تل شوا پڑھ جاتے ہیں، جبکہ یہ شد ہے۔ نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا
इल्लल मुसल्लीन। ये सूरत माऊन 30 पारे में मुतशाबह है। वहाँ है फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। जो बच्चे हिफ्ज़ करते हैं उनको यहाँ पर तवज्जो करनी चाहिए कि यहाँ पर क्या लफ्ज़ है। मारिज में, सूरतुल मारिज में इल्लल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून। यहाँ अला सलातिहिम दाइमून है और वहाँ सूरतुल माऊन में अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम, यहाँ अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम जो है साहून सूरतुल माऊन में है, और यहाँ पर अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून है। ये भी हमने तवज्जो करनी है। फिर देखें अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून वल्लज़ीना फ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुम मालूम लिस्साइलि वल महरूम। इसको जल्दी में महरूम पढ़ जाते हैं जबकि यह हा है। फिर देखें लिस्साइलि वल महरूम वल्लज़ीना युसद्दिक़ून बियौमिद्दीन वल्लज़ीना हुम मिन अज़ाबि रब्बिहिम मुश्फ़िक़ून इन्न अज़ाब रब्बिहिम गैरु मअमून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिक फ़उलाइक हुमुल आदून वल्लज़ीन हुम लिअमानातिहिम वअहदिहिम राऊन वल्लज़ीन हुम बिशहादातिहिम क़ाइमून। यहाँ पर भी तवज्जो करें, ये क़ौफ़ है, इसको जल्दी में काइमून पढ़ जाते हैं, तो इस पर भी तवज्जो करें। वल्लज़ीन हुम बिशहादातिहिम क़ाइमून वल्लज़ीन हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइक फ़ी जन्नातिन मुकरमून फ़मा लिल्लज़ीन कफ़रू क़िबलक मुहतिईन। यहाँ पर भी तवज्जो करें, इसको मुहतिईन पढ़ जाते हैं जबकि ये तो है, उसके बाद आइन है, इस पर भी हमें तवज्जो करनी चाहिए। मुहतिईन, आइन ज़ेरिया ई है। फिर देखें फ़मा लिल्लज़ीन कफ़रू क़िबलक मुहतिईन अनिल यमीनि व
الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين। इस पर भी हमें तवज्जो करनी चाहिए। नहनु पढ़ जाते हैं जबकि यह हा है, वमा नहनु बिमसबूकीन पढ़ जाते हैं जबकि ये कौफ है, बिमसबूकीन। इस पर फिर तवज्जो करें, देखें। अला अन नुबद्दिल खैरम मिनहुम वमा नहनु बिमसबूकीन फज़रहुम यख़ूदू वयलअबू हत्ता युलाक़ू यौमहुमुल्लज़ी यूअदून यौम यख़रुजून मिनल अजदाथि सिराअन कअन्नहुम इला नुसुबिन यूफ़िदून ख़ाशिअतन अबसारुहुम तरहक़ुहुम ज़िल्लह ज़ालिकल यौमुल्लज़ी कानू युअदून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। अल्लाह ताला हम सब को सही तरीक़े से कुरान पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।